अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। नाज़रीन, पंजाब की 20 नशस्तों पर जो बाई इलेक्शन था उसके लिए कैंपेन गुज़िश्ता रात 12 बजे बंद हो गई, लेकिन इस वक्त 2-3 चीज़ें बड़ी अहम हुई हैं। एक तो ये कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से बैन लगा दिया गया है 2 लोगों पर। एक हैं अली अमीन गंडापुर, वो DI खान से MNA थे, PTI के थे, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि वो रिज़ाइन कर चुके हुए हैं, लेकिन उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट हुआ है नहीं हुआ, नोटिफिकेशन अभी तक नहीं हुआ, क्योंकि तमाम PTI के MNAs ने एन ब्लॉक रिज़ाइन किया था, लेकिन अभी तक किसी भी तरह की कोई कंफर्मेशन स्पीकर ऑफिस की तरफ से नोटिफिकेशन या समरी जो है इलेक्शन कमीशन नहीं भिजवाई गई। एनीवेज, द इशू इज़ कि अली अमीन गंडापुर को पंजाब में दाखिले से इन बाई इलेक्शंस पर उनके ऊपर बैन लगा दिया गया। इसकी रीज़न भी हम आपको थोड़ी देर में बताएंगे। दूसरे जो दिलचस्प बात है कि एक और हैं, उनका नाम है मकबूल गुजर। ये हैं मेंबर लेजिस्लेटिव असेंबली आज़ाद कश्मीर में, और ये भी PTI के हैं, और इन पर भी बैन लगा दिया गया है कि जी आप नहीं जा सकते। और कहाँ नहीं जा सकते? क्योंकि ये बहुत एक्टिव थे लाहौर में PP 168, जहाँ पे नज़ीर चौहान, लेट मी करेक्ट इट, नज़ीर चौहान साहब जो PP 168 से PMLN के हैं, और उनके मुखालिफ हैं जनाब शब्बीर गुज्जर। अब शब्बीर गुज्जर साहब जो हैं, वो एक तो बरादरी तो ठहरी मकबूल गुज्जर साहब की, लेकिन कहा यह जाता है कि इनकी अजीज़दारी भी है। और मकबूल गुज्जर साहब जो हैं वो लाहौर में PP 168 में बहुत एक्टिव थे। अपने रिश्तेदार शब्बीर गुज्जर जो कि PTI की टिकट पर MPA के लिए इस PP 168 से कंटेस्ट कर रहे हैं। और अब मसला ये है कि नज़ीर चौहान साहब जो हैं वो माशाल्लाह बड़े एक्टिव बदमाश हैं। अब अगर मकबूल गुज्जर साहब वहाँ पे जितना अरसा रहे हैं तो उन्होंने उनकी बदमाशी नहीं चलने दी, और इस वजह से अब उनके ऊपर बाकायदा रिक्वेस्ट करके बैन लगवा दिया गया। ये हमने पहले नहीं सुना था, वैसे अगर किसी और ने सुना हो तो ही और शी कैन करेक्ट मी। द रीज़न इज़ कि एक सिटिंग गवर्नमेंट के लोग जो कि मिनिस्टर्स होते हैं या MNAs, क्योंकि उनका इन्फ्लुएंस होता है, उनके ऊपर बैन लगाया जाता है, और वो जब जाते हैं तो उनको नोटिस भी सर्व कर दिए जाते हैं। लेकिन ये इस बाई इलेक्शन की दिलचस्प बात यह है कि अली अमीन गंडापुर, अब वो उनकी तो वजह मैंने आपको बता दी कि मकबूल गुज्जर साहब को क्यों बैन किया गया है, जो कि मेंबर हैं लेजिस्लेटिव असेंबली आज़ाद कश्मीर के PTI की तरफ से। उसकी वजह बता दी कि वो शब्बीर गुज्जर साहब PP 168 लाहौर में अपने अजीज़ के लिए हेल्प कर रहे थे, और नज़ीर चौहान साहब को ज़रा काबू में रखा हुआ था। उनकी तो वजह समझ आ गई, आपको मैंने बता दी। अब अली अमीन गंडापुर साहब की बड़ी दिलचस्प बात सामने आई है। अली अमीन गंडापुर साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब को हरा के आए थे डेरा इस्माइल खान से, एक चीज़। दूसरी चीज़, इस वक्त वो उन्होंने रेजिग्नेशन की एप्लीकेशन दी हुई है फ्रॉम दी मेंबरशिप ऑफ नेशनल असेंबली, तो वो एक्टिव मेंबर भी नहीं है क्योंकि उन्होंने दी हुई है। फिर भी वजह क्या है? वजह यह है नाजरीन के अगर आपको याद हो 2013 से 2018 के जो 5 साल का जो दौर था PMLN का, उसमें एक बाई इलेक्शन हुआ था बड़ा इम्पॉर्टेंट, और वो था लोधरा में। और लोधरा में से जब वो इलेक्शन जहांगीर तरीन साहब जीत गए थे तो उन्होंने वहाँ पे अनाउंस किया था ये इलेक्शन मुझे अली अमीन गंडापुर ने जितवाया है, क्योंकि वो अपने साथ बहुत सारे दोस्त या गार्ड्स या जो भी उसके एक्टिविस्ट सपोर्टर्स थे उनको लेके आए हुए थे, और उन्होंने बाकायदा तौर पर एक पोलिंग स्टेशन पर अपने बंदे खड़े किए थे, और कोई धांधली नहीं, किसी की बदमाशी नहीं चलने दी थी। अब ये एक दिलचस्प बात है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो कि DI खान से उठ के पंजाब में किसी एक दोस्त को सपोर्ट करने आए थे उस वक्त, और वो बड़े कामयाब हो गए थे, और उसके बाद जिन्होंने कामयाबी हासिल की उन्होंने उनकी तारीफ भी कर दी कि जी ये नशिस्त जो है ये अली अमीन गंडापुर साहब की हेल्प की वजह से मुझे मिली है। अब जो कि 2022 में बाई इलेक्शंस हो रहे हैं 20 नशिस्तों पर, पंजाब असेंबली की 20 नशिस्तों पर, उसमें अली अमीन गंडापुर साहब को पंजाब में दाखिले पर बैन लगा दिया गया। अब उसकी बड़ी वजह यह है कि उन्होंने कोई बदमाशी या लड़ाई नहीं करनी थी। उनके साथ या तो इमरान खान साहब के कुछ टाइगर्स ने आना था, और सिर्फ पोलिंग स्टेशंस पर जिस तरह एक ड्यूटी कोई देता है अपने किसी दोस्त यार के लिए, दोस्त यार ही ड्यूटीज़ देते हैं, उन्होंने सिर्फ ड्यूटी देनी थी आके
لیکن ان کو بند کر دیا کیونکہ ان کا انفلوئنس تو ہے سچ ووٹرز پہ تو انفلوئنس کر نہیں سکتے, نہ ہی ان کا ووٹرز پر انفلوئنس ہے اپنے کانسٹیچوئنسی سے ہٹ کے. لیکن اس کے باوجود جو بین کیا گیا اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ وہ الیکشن کروانے کی ٹرین ٹیم ہے ان کے پاس, جو کہ ایک ایک کانسٹیچوئنسی میں پولنگ سٹیشنز پر ایک ریلیجس ڈیوٹی دے سکتے تھے, تو اس وجہ سے ان پر بھی بین لگا دیا گیا. چلیں اب بین تو لگ گیا ہے, لیکن اب کل انتخابات ہیں, دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن ایک اور بات جو ہے, مریم نواز صاحبہ نے بھرپور کمپین کی, 20 جو نشستیں تھیں بائی الیکشنز میں ہر کانسٹیچوئنسی میں گئیں, کہیں پہ اچھے, کہیں پہ درمیانے, اور کہیں پہ بہت ہلکے جلسے بھی انہوں نے کیے. اور لیکن اب اطلاعات یہ آئی ہیں, انہوں نے خود ٹویٹ بھی کر دی ہے کہ وہ کرونا پازیٹیو ہو گئی ہیں. اللہ ان کو صحت دے, تندرستی دے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال بنتی کیا ہے, کیونکہ جو پی ایم ایل این کی ٹکٹس کی جو ڈسٹریبیوشن تھی اس میں بھی ان کے اپنے چچا یا کزن کے ساتھ معاملات کچھ اس طرح کے نہیں تھے, لیکن کسی نہ کسی طرح منوایا گیا ان کو, اور اسی لیے مریم نواز صاحبہ مانی, کیونکہ ان کے دیے ہوئے نام جو ہیں وہ آئے کنٹیسٹ کرنے کے لیے, ان کو ٹکٹس ملے پی ایم ایل این کے. کیونکہ جو لارجر ڈیل تھی وہ یہی تھی کہ جو ایک تو منحرف جو اراکین ہیں جن کو عام زبان میں لوٹا کہا جا رہا ہے, ان کو بھی ٹکٹس مریم نواز صاحبہ نے دلوائیں, اور اس کی وجہ یہی تھی کہ اگر ہم یہ ابھی اپنی کمٹمنٹ آنر نہیں کریں گے تو ہمارے لیے نقصان دہ ہوگا. لیکن اس میں نقصان ہو رہا ہے, اور وہ یہی کہ جو ڈائی ہارڈ پی ایم ایل این کا ورکر سپورٹر تھا, جو کہ ٹکٹ کا ایسپائرنٹ بھی تھا, اس کو ٹکٹ نہیں ملی. لیکن اب دیکھتے یہ ہیں کہ یقیناً خاندان کے اندر ڈیوائڈ تو ہے, اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, بہت سارے شواہد ہیں, وہ جو کہ انشاءاللہ پھر کبھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا, کیونکہ میرے پاس ہارسز ماؤتھ سے انفارمیشن موجود ہے کہ کس طرح ان چچا بھتیجی یا دونوں کزنز حمزہ شہباز اور مریم نواز صاحبہ کے درمیان معاملات ذرا تھوڑے سے ٹھیک نہیں ہیں, وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کل جو انتخابات ہونے جا رہے ہیں 2022 میں, بائی الیکشن سب سے بڑا الیکشن ہے 20 نشستوں پر, اور اس وقت کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جنرل الیکشن سے بھی زیادہ اس پر نظریں جمی ہوئی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے ایک تو یہ کہ دس از پی ٹی آئی ورسز آل, اور اس کے علاوہ جو بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ ڈیسائیڈ کرے گا پنجاب کی حکومت کا کہ کیا حمزہ شہباز شریف صاحب چیف منسٹر رہ سکیں گے, کیا چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ان کو ٹف ٹائم دے سکیں گے. ان انتخابات پر ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا آئندہ پنجاب کی باغ دوڑ کس کے ہاتھ میں آتی ہے. واضح رہے کہ 12-12.5 کروڑ آبادی کا سب سے بڑا صوبہ, اور کہا یہی جاتا ہے کہ جس کے پاس پنجاب ہے اس کے پاس وفاق ہے. وفاق بھی اس وقت پی ایم ایل این کے پاس ہے اور پنجاب بھی پی ایم ایل این کے پاس ہے, لیکن اس کے باوجود خوف ہے لوگوں میں کہ پی ٹی آئی, اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے بہت ہی کامیاب جلسے, کسی جگہ بھی ایسا نہیں یہ نظر آیا کہ ان کا جلسہ ہلکا تھا یا چھوٹا تھا. باقی جماعتوں نے جو پورا مل کر زور بھی لگایا ہوا ہے وہ وہاں پہ اتنی لوگ نہیں نکال سکے. اور خاص طور پر ناظرین ایک اور بات بتاتا چلوں کہ جو پی پی 217 ہے ملتان کا, وہاں پر نہ صرف پی ایم ایل این بلکہ پیپلز پارٹی اور ساری جماعتیں ڈٹ کر زور لگا رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ جو کہ شاہ محمود قریشی صاحب کے صاحبزادے ہیں ان کو نہیں جیتنے دینا. اب دیکھتے ہی ہیں کہ چند ہی گھنٹے رہ گئے ہیں, اس کے بعد پولنگ ہوگی, اور اس کے بعد پھر ہم آپ کو اس ویڈیو کے بعد تھوڑا سا اپڈیٹ بھی دیں گے کہ پروجیکٹڈ نمبر کیا نکلنے والا ہے. تو اس ویڈیو کا بھی آپ انتظار کریں, انشاءاللہ جلد آپ کو بتائیں گے, اور الیکشنز ختم ہونے سے پہلے آپ کو بتائیں گے کہ پروجیکٹڈ نمبر کیا ہو سکتا ہے, کیونکہ اس میں گیسٹیمیٹس بھی ہیں اور ایسٹیمیٹس میں بھی. بہت بہت شکریہ, اور ویٹ کریں اگلی ویڈیو کا.